कलाम पुराना है, उसमें से दो जुमले बिलखसूस आपको देने हैं जो आपके दिल को एक मर्तबा ज़रा ज़ौक़ की कैफियत जो है वो इसमें इजाफा कर दे कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। कह दे सुभान अल्लाह। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। और वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं, वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरबर आलम का मीलाद मनाते हैं। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। और जिनका भरी दुनिया में कोई भी नहीं वाली, जिनका भरी दुनिया में कोई भी नहीं वाली, अरे उनको भी मेरे आका सीने से लगाते हैं। जिनका भरी दुनिया में कोई भी नहीं वाली, उनको भी मेरे आका सीने से लगाते हैं। और इस आस पे जिंदा हूं, कोई आकर ये कह दे, ये जुमला आपको तड़पा देगा इंशाअल्लाह। इस आस पे जिंदा हूं, कोई आकर ये कह दे, अरे चल तुझको मदीने में सरकार बुलाते हैं। चल तुझको मदीने में, चल तुझको मदीने में सरकार बुलाते हैं। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। और पंजतन के घराने की है शान जरा देखो, पंजतन के घराने की है शान जरा देखो। सर नेज़ पे है फिर भी कुरान सुनाते हैं। पंजतन के घराने की ये शान जरा देखो, सर नेज़ पे है फिर भी कुरान सुनाते हैं। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और अल्लाह के खजानों के मालिक हैं नबी सरवर। अल्लाह के खजानों के मालिक हैं नबी सरवर। ये सच है नियाजी हम सरकार का खाते हैं, ये सच है नियाज। यहाँ पे अलहाज अब्दुल सत्तार खान साहब नियाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह अकीदा आले सुन्नत की आपने बड़ी खूबसूरत और बड़ी वाज़िह आपने यहाँ पे तर्जमानी फरमाई है कि अल्लाह के खजानों के मालिक हैं नबी सरवर। ये सच है नियाजी हम सरकार का खाते हैं, ये सच है नियाजी हम सरकार का खाते हैं। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। एक ऐलान समात फरमा लें, उसके बाद मैं अगले मेहमान को नाशरीफ के लिए दावत पेश कर रहा हूँ। जिन्हों दोस्तों सामने मोटरसाइकिल खड़े किते ने वो बराए मेहरबानी अपने मोटरसाइकिल स्टैंड इत्थे दोस्तों ने बनाया पार्किंग स्टैंड, ਉਹਦੇ अंदर जाके तुसी खड़े करो ताकि कोई तकलीफ ना होवे इंतजामात दे अंदर। जिन्हों दोस्तों दे मोटरसाइकिल पार्किंग स्टैंड तो इलावा इधरे उधरे खड़े ने वो मेहरबानी करके अपने मोटरसाइकिल पार्किंग स्टैंड के अंदर जाके लगाओ ताकि इंतजामात के अंदर कोई खलल और कोई परेशानी ना बढ़े। एक कलाम आप आबाब की समातों की नज़र करते हुए मैं दावत पेश करूंगा अपने मेहमान को कि खाक मुझ में कमाल रखा है, बस मेरे मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है। कह दे सुभान अल्लाह। खाक मुझ में कमाल रखा है, बस मेरे मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है। और डालकर मेरे ऐपों पर पर्दा, अरे मुझको अच्छों में डाल रखा है। डालकर मेरे ऐपों पर पर्दा, मुझको अच्छों में डाल रखा है। और जो फकीराने शाह बतहा है, जो फकीराने शाह बतहा है, अरे उनकी गुदड़ी में लाल रखा है। बस मेरे मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है। और मुस्तफ़ा की शबी हुसैन और हसन, मुस्तफ़ा की शबी हुसैन और हसन,
ارے نام پردے میں آل رکھا ہے، بس میرے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے۔ اور تیرا اعجاز کب کا ہی مر گیا ہوتا، تیرا اعجاز کب کا ہی مر گیا ہوتا، یا رسول اللہ تیرے ٹکڑوں میں پال رکھا ہے۔ تیرا اعجاز کب کا ہی مر گیا ہوتا، میرے آقا تیرے ٹکڑوں میں پال رکھا ہے، بس میرے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے۔ میرے آقا کے عظیم ثنا خان برادر محترم زینت القرہ، فخر القرہ، خوبصورت آواز کے مالک قاری ارشد محمود قادری صاحب، آپ تشریف لاتے ہیں اور نعت رسول مقبول بحضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ پیش فرمائیں گے۔ تمامی حباب محبت نال ذوق نال بری پاک دا نظرانہ پیش کرو۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، محبوب دم لائے، محبوب دم لائے، محبوب دم لائے، اے رامانو سجائی رکھنا اُدے آن دبے لائے، محفل نو سجائی رکھنا اُدے آن دبے لائے، کوثر دا پانی کوثر دا پانی کوثر دا حق لا الہ الا اللہ، حق لا الہ، ایک شکل دکھائی جائے گی، ایک شکل دکھائی جائے گی، تصدیق کرائی جائے گی، تصدیق کرائی جائے گی، تصدیق کرائی جائے گی، پڑھیے لا الہ الا اللہ، حق لا الہ، شامل ہو جاؤ لا الہ لا حق لا الہ لا حق لا الہ، محمد جگ دے والی نو
درود آکھا سلام آکھا محبت نال شامل ہو جاؤ سارے احباب محمد دیوالی نو درود آکھا سلام آکھا محمد جگ دیوالی نو درود آکھا سلام آکھا دی میں کملی کالی نو درود آکھا سلام آکھا دی میں کملی کالی نو درود آکھا اور جتنی عظمت ڈنکے نے زمین آسماناتے جتنی عظمت ڈنکے نے زمین آسماناتے دی شان جمالی نو درود آکھا سلام آکھا پڑھ لو یار محبت نال شامل ہو جاؤ محمد دیوالی نو درود آکھا سلام آکھا دی میں کملی کالی نو درود آکھا دی میں کملی کالی نو اور جنوں شمس الضحیٰ تے نجم طٰہٰ رب نے فرمایا جنوں شمس الضحیٰ تے نجم طٰہٰ رب نے فرمایا او دی شان جمالی نو درود آکھا سلام آکھا او دی شان جمالی نو درود آکھا سلام آکھا محمد جگ دیوالی نو درود آکھا سلام آکھا محمد جگ دیوالی نو درود آکھا بڑا خوبصورت شعر کہ جدے وچ جلوہ فرماوے میرا تیرا نبی سونا جدے وچ جلوہ فرماوے میرا تیرا نبی سونا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری آستانہ عالیہ چپڑ شریف آستانہ عالیہ سرمن شریف آپ تشریف رکھیے محمد
जग दे वाली नूं दरूद आखां सलाम आखां ओदी मैं कमली काली नूं दरूद आखां सलाम आखां मुहम्मद दे वाली नूं दरूद आखां सलाम आखां ओदी मैं कमली काली नूं। आखिर में पंजाबी कलाम के दो अशआर मैं क़िबला मियाँ साहब की नज़र करूँगा। एक दर्द हो के बह गए एक दर्द हो के बह गए दर दर ते गदाया कीतियां नेक दर्दे हो के सुन यार बाजू हड्डियां रुलदियां रुल गईयां ते कहंदियां जिन्ना इश्क नमाज़ा पढ़ियां ने अखां मुड़ के कज़ाया कीतियां ने दिन रात तू भावे बागा दे कह दो सुभान अल्लाह। दिन रात तू भावे बागा दे कदे यार ने फेरा पौना नहीं जे मन दी मस्जिद दे अंदरूं जे मन दी मस्जिद दे अंदरूं तू यार सफाया कीतियां ने जे मन दी मस्जिद दे अंदरूं तू यार सफाया कीतियां ने एक दर्दे हो के बह गए दर दर ते कदाया कीतियां नहीं।